बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान मोहम्मद अवैस मिस्त्री और आप देख रहे हैं वर्ल्ड अमेजिंग फैक्ट्स। नाज़रीन, इस बात में कोई शक नहीं है कि कुल्लस सीरीज़ का हालिया सीज़न एक शाहकार के तौर पर लाया गया और इसने इब्तदाई अक़साद के बाद ही ये साबित कर दिया था कि महमद बुज़दैक हर सीज़न में पहले की निस्बत कुछ ना कुछ नया ज़रूर ले आते हैं और कहानी में एक ऐसा ट्विस्ट लेकर आते हैं जो कि बहुत से यादगार लम्हात छोड़ जाते हैं। और इस मरतबा भी हमें ऐसे बहुत से हालात नज़र आ रहे हैं जो कि इस सीरीज़ को मुनफरिद बनाने का बायस बने, जैसा कि उस्मान बे के बेटों की जवानी दिखाना, उस्मान बे के उस दौर के ताकतवर मुखालफीन और दुश्मनों को दिखाना। लेकिन इन तमाम कहानियों के अलावा दिरिलिस अर्तुगरुल और कुल्लस उस्मान सीरीज़ में एक बात मुश्तरक ही नज़र आती है और वो ये है कि मरकजी हीरो की रहनुमाई के लिए हमें इन सीरीज़ में रूहानी शख्सियत को ज़रूर दिखाया गया, जैसा कि इब्तिदा में इब्नुल अरबी, उसके बाद शेख एदाबाली, कुमराल अब्दाल और फिर अब उस्मान औरहान के दौर में यूनस एमरे जैसी रूहानी शख्सियत को दिखाया गया। लेकिन आज हम आपको बताएंगे कि ऐसी शख्सियात ने उस दौर में क्या कारनामे सर अंजाम दिए थे और उनकी क्या अहमियत थी और अब कुल्लस सीरीज़ की हालिया सीज़न में उनका क्या रोल दिखाया जाना है। तो इसलिए आज हम बात करते हैं कि यूनस एमरे कौन थे और क्या वो उस दौर में मौजूद थे जो कि हमें उस्मान सीरीज़ के 5वें सीज़न में दिखाया जा रहा है। यूनस एमरे के बारे में तारीखी हवालाजात और मौरखीन क्या मालूमात फराहम करते हैं। यूनस एमरे हालिया सीज़न में उस्मान बे के लिए कौन सा अहम कारनामा सर अंजाम देंगे। यूनस एमरे ने उस्मानी सल्तनत के लिए कौन से बड़े काम किए थे। तारीख इस रूहानी शख्सियत के बारे में क्या कुछ बताती है। इन हेडलाइंस के अलावा भी दिलचस्पी से भरपूर हकायक आपकी खिदमत में पेश करेंगे। लेकिन सबसे पहले बात करते हैं कुल्लस सीरीज के 5वें सीजन में मुतारिफ करवाई गई रूहानी शख्सियत यूनस एमरे के बारे में। नाज़रीन, मुजाहिदीन और सलातीन इस्लाम की अहमियत अपनी जगह और उनके किस्से तो आप लोग सुनते ही रहते हैं, लेकिन आलम इस्लाम में कुछ हस्तियां ऐसी भी गुजरी हैं जो तलवारबाजी और जंग व जदल के हुनर से तो वाकिफ ना थी, लेकिन इन लोगों ने वो कारनामे ज़रूर अंजाम दिए कि जिनके सबब हज़ारों नहीं बल्कि लाखों की तादाद में अफराद दीन इस्लाम से रोशनास हुए। यानी उन्होंने इल्म और दीनी तालीमात को इंसानियत तक पहुंचाना ही अपना हथियार बनाया। ऐसी ही एक हस्ती हैं तुर्की के सूफी शायर और दरवेश यूनस एमरे। और याद रहे कि कुल्लस सीरीज से भी पहले ये नाम पाकिस्तानी मीडिया की जीनत उस वक्त बना था जब पाकिस्तान के साबिका वजीर आज़म इमरान खान ने तुर्की ड्रामा सीरीज अर्तुगरुल गाजी के बाद पीटीवी पर एक और तुर्की ड्रामा नशर करने की ख्वाहिश जाहिर की थी और ये ड्रामा था यूनस एमरे इश्क का सफर। हिंदुस्तान और पाकिस्तान में रहने वालों के लिए ये नाम भले ही अजनबी हो, लेकिन यूनस एमरे नामी ये सूफी शायर वसी एशियाई ममालिक और तुर्की समेत मशरकी यूरोप के लोगों के दिलों में बसते हैं। अब शायद मौलाना जलालुद्दीन रूमी को तुर्की बल्कि आलम इस्लाम का मुमकिना तौर पर सबसे बड़ा शायर समझते होंगे, जिनकी किताबें सैकड़ों बरस गुजर जाने के बावजूद यूरोप और अमेरिका में आज भी बेस्ट सेलर बुक्स कहलाती हैं। लेकिन आपको ये जानकर शायद हैरत हो कि तुर्की में यूनस एमरे को रूमी से भी बड़ा अवामी शायर माना जाता है, जो गुज़िश्ता कई सौ साल से तुर्क बाशिंदों के महबूब और मकबूल तरीन शायर तस्वर किए जाते हैं। सूफी शायर यूनस एमरे मौलाना रूमी और सल्तनत उस्मानिया के जद अमजद अर्तुगरुल गाजी और मुमकिना तौर पर उस्मान गाजी का ज़माना तकरीबन एक ही तस्वर किया जाता है। ये 13वीं सदी ईस्वी का जिक्र है कि जब तातारियों ने शहर बगदाद को उसके खलीफा समेत दुनिया से उखाड़ फेंका था, जिसके बाद मुसलमानों की कुव्वत व शौकत और मुसलमान फरमारवाओं का वो पहले सा जाहो जलाल सिर्फ किस्से कहानियों तक महदूद हो चुका था, जबकि दूसरी तरफ सलीबी अफवाज मुसलमानों के खात्मे के दर पर आ रही। ऐसे पुराशोभ दौर में जहां अर्तुगरुल और उस्मान गाजी अपनी तलवार और जोरे बाजू की मदद से हालात का मुकाबला कर रहे थे और एक इस्लामी तुर्क रियासत के कयाम के लिए कोशां थे, तो वहीं यूनस एमरे नामी ये हस्ती अपनी मोहब्बत भरी शायरी और खुश इल्हानी के जरिए लोगों को इस्लाम की जानिब राग़िब करने में गामज़न थे। यूनस एमरे की जिंदगी शरीयत और तरीकत के माबैन घूमती नजर आती है। यूनस एमरे नामी एक गरीब और मुफलिस इंसान अपनी मेहनत और इल्म के जरिए सरकारी काजी के ओहदे तक जा पहुंचता है, जहां उसे हर वो आसाइश और सहूलत मैसर होती है जिसकी उसने अपनी जिंदगी में कभी तमन्ना की थी।
لیکن پھر ان کی زندگی میں کچھ ایسا ہوا کہ ظاہری اسباب پر یقین رکھنے والا یہ دنیا دار قاضی سرکاری عہدہ اور پرآسائش زندگی چھوڑ کر ایک فقیر کی درگاہ کا رخ کر لیتا ہے۔ اس فقیر کے لیے جنگل سے لکڑیاں کاٹ کر لاتا ہے اور اس کی دیگر خدمات سر انجام دیتا ہے۔ کتابوں کی کتابیں حفظ کر لینے والا یہ انسان سارا ظاہری علم اپنے سینے میں دفن کر کے ہمیشہ کے لیے خاموش ہو جاتا ہے۔ لیکن یہ سب کچھ کیسے ممکن ہوتا ہے، آج ذرا اس پر بھی بات کر لیتے ہیں۔ ناظرین، یونس ایمرے 1238 عیسوی میں ترکی کے ایک گاؤں سارکوئے میں پیدا ہوئے۔ آپ کے والد ایک غریب کسان تھے، لیکن ان دنوں اناطولیہ میں پڑنے والے سخت ترین قحط نے یونس ایمرے اور ان کے خاندان کو روزی روٹی سے بھی محتاج کر دیا، اور یوں یونس ایمرے کا بچپن انتہائی محرومیوں اور غربت میں گزرا۔ یہ وہ دور تھا کہ جب مولانا جلال الدین رومی اپنے عروج پر تھے۔ ترکی کے شہر کونیا میں ہر روز معرفت کی محفل سجتی اور ذکر کی گونج سے در و دیوار لرز جاتے تھے۔ تو ایسے دور میں تصوف سے بیزار یونس ایمرے دنیاوی علوم کے حصول میں مصروف اور ایک سرکاری عہدے کے لیے کوشاں تھے، تاکہ اپنی خاندانی غربت سے ہمیشہ کے لیے پیچھا چھڑایا جا سکے۔ دنیاوی علوم حاصل کرنے کے بعد یونس ایمرے ناری جان شہر کے قاضی مقرر ہوئے، جہاں عدل و انصاف پر مبنی فیصلوں کی بدولت انہوں نے خوب شہرت حاصل کی۔ تاہم ایک دن کمرہ عدالت میں یونس ایمرے کی ملاقات ایک صوفی چرواہے تاپتوک سے ہوئی، جو کسی جرم کے الزام میں قاضی یعنی یونس ایمرے کے سامنے پیش کیے گئے تھے۔ اس مقدمے کے سلسلے میں یونس ایمرے کی صوفی تاپتوک سے کئی ملاقاتیں ہوئیں، اور ان ملاقاتوں کا یونس ایمرے پر آہستہ آہستہ کچھ ایسا اثر ہوا کہ انہوں نے قاضی کے عہدے سے استعفیٰ دے کر صوفی تاپتوک کی باقاعدہ شاگردی اختیار کر دی۔ صوفی تاپتوک نے یونس ایمرے کو سخت ترین مراحل سے گزارا۔ آپ نے نہ صرف جنگل میں لکڑیاں کاٹی، بلکہ فقیر بن کر گلی گلی گاؤں گاؤں صدائیں بھی لگائیں۔ ان تمام تر آزمائشوں اور صوفی تاپتوک کی رہنمائی نے یونس ایمرے کو ایسا خوش الحان اور شیریں گفتار بنا دیا کہ جو بھی آپ کی باتیں سنتا وہ آپ کا گرویدہ ہوا چلا جاتا۔ جہاں مولانا جلال الدین کا حلقہ اثر شہر کے عالم فاضل اور صوفیوں پر مشتمل تھا، ان کی تحریریں اشرافیہ کی زبان یعنی فارسی میں ہوا کرتی، تو دوسری طرف یونس ایمرے بستی بستی گھوم کر غریبوں کے لیے نظمیں کہتے، جبکہ ان کے گیت عام فہم ترک زبان میں ہوتے، اس لیے وہ عام میں بہت تیزی کے ساتھ مقبول ہوتے چلے گئے، یہاں تک کہ آپ کو رومی سے بڑا عوامی شاعر مانا جانے لگا۔ یونس ایمرے کی وفات کے متعلق بتایا جاتا ہے کہ ان کی وفات 1320 عیسوی میں ہوئی، اور یہ وہ دور تھا جب عثمان بے کی کمان میں عثمانی سلطنت نے اپنے عروج کی طرف سفر کا آغاز کر دیا تھا، اور اسی دور میں یونس ایمرے نے بھی ترکوں کی بہترین انداز میں روحانی تربیت کی، اور اب ایسے ہی حالات و واقعات ہمیں کڈلس سیریز کے حالیہ یعنی 5ویں سیزن میں دکھائے جا رہے ہیں۔ لیکن ناظرین، یہاں اس حوالے سے ایک صورتحال ہم آپ سب کے لیے بھی لے کر آئے ہیں، اور وہ یہ ہے کہ آپ کے خیال میں دریلش ارطغرل اور کڈلس سیریز میں دکھائی جانے والی روحانی شخصیات میں سے مداحوں میں سب سے زیادہ شہرت کس شخصیت کو حاصل ہوئی ہے؟ یہ کسی بھی طرح کا موازنہ یا مقابلہ بالکل بھی نہیں ہے، صرف آپ سب کی دلچسپی کا سوال ہے، تو اس پر اپنے جواب سے ضرور آگاہ کیجیے گا، اور اسی کے ساتھ ویڈیو کو لائک کرنا، فیس بک، ٹک ٹاک اور انسٹا پر ہمیں فالو کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ پھر سے حاضر ہوں گے، تب تک کے لیے اجازت دیجیے، اللہ علیہ کے پاس۔ یہ ویڈیو سوشون کے تعاون سے پیش کی گئی ہے۔ سوشون پاکستان کا نیشنل سوشل میڈیا نیٹ ورک ہے۔ اپنا اکاؤنٹ بنانے کے لیے soshon.com پر جائیں یا گوگل پلے اسٹور اور ایپل ایپ اسٹور سے سوشون ایپ ڈاؤن لوڈ کریں اور پاکستان کا اپنا سوشل میڈیا استعمال کریں۔